अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम है आज मुबारक के साथ। सोशल मीडिया पे आज एक प्रोग्राम मेरी नज़र से गुज़रा। ये पीछे तस्वीर आप देख रहे हैं, ये नवीद शहज़ाद साहिबा हैं, प्रोफ़ेसर है, टीचर है, काफ़ी इनका नाम है पाकिस्तान में, जो लोग जानते हैं उनको पता होगा। इनका एक प्रोग्राम था समीना पीरज़ादा के साथ, उसके प्रोग्राम में। तो वहाँ एक क्लिप मुझे किसी ने भेजा, तो मैंने जब गौर से वो सुना, तो बड़े ही दर्द की एक आवाज़ थी वहाँ पे कि जब पाकिस्तान बना, तो पाकिस्तान तमाम पाकिस्तानियों का था। यहाँ पे जो भी लोग रहते हैं, उनके जो हकूक़ हैं वो बराबर थे। और फिर ये सवाल इससे पूछा गया कि आपने कभी अपने वालिद को दुखी देखा? उसने कहा कि मैंने अपने वालिद को 2 दफ़ा रोते हुए देखा। एक दफ़ा जब बांग्लादेश अलहदा हुआ, जो ढाका में हुआ। दूसरी दफ़ा जब अहमदियों को गैर मुस्लिम करार दिया गया। मैं सोच रहा था क्यों ना मैं भी इस पे आज कोई बातचीत करूँ। हुआ ये कि पाकिस्तान जब बना तो इसमें तमाम लोगों ने हिस्सा लिया। उसमें जब आप पीछे चले जाएँ तो कायद-ए-आज़म के साथियों में अहमदी भी शामिल थे। सर ज़फ़रुल्लाह खां, सबको पता है कि पहले वज़ीर ख़ारिजा थे। और फिर ये भी सबको पता है कि उनके दौर में पाकिस्तान की कितनी इज़्ज़त थी, कितनी कदर थी। फिर आहिस्ता-आहिस्ता पाकिस्तान में जो हालात पैदा होते गए, बांग्लादेश हमारे से अलहदा हुआ। इतनी कुर्बानियों के बाद हमने पाकिस्तान हासिल किया था, और फिर जब आपका मुल्क टूट गया, होना तो ये चाहिए था कि पाकिस्तानियों को अफ़सोस होता, हमारी अफ़वाज को अफ़सोस होता, और फिर हम इससे कुछ सीखते, कोई ना कोई सबक हासिल करते। जो भी कौमें आज तरक्की याफ़्ता है, उन्होंने अपनी गलतियों से सीखा। अगर आप यूरोप की बात कर लें, यहाँ भी आप सबके इल्म में है जो हालात थे, मगर सीखने के बाद इन्होंने ये बताया कि अगर आप मेहनत और लगन और सच्चे दिल के साथ और अदल और इंसाफ के साथ दोबारा मेहनत करते हैं, तो आप अपने पाँव पे खड़े हो जाते हैं। हमारी बदकिस्मती ये कि हमने कभी कुछ भी हो गया, पाकिस्तान में हालात हो गए 75 साल से जैसे-जैसे चलते गए, कोई चीज़ हमने नहीं सीखी। आप गौर खुद कर लें, दूर-दूर तक नज़र दौड़ाएँ, कोई चीज़ ऐसी नहीं आपके सामने आएगी कि हमने अपनी गलतियों से कुछ सीखा हो। आज पाकिस्तान के हालात फिर एक दफ़ा वही होते जा रहे हैं। लोग सोशल मीडिया पे खुल के बता रहे हैं कि एक वक़्त था जब बांग्लादेश के अवाम पे ज़ुल्म किए जाते थे, उनकी आवाज़ को दबाने की कोशिश की जाती थी, और फिर वो हुआ जो आप सबके सामने। हमारी अफ़वाज ने वहाँ पे ज़ुल्म किया, लेकिन बाद में हमने इससे सीखा नहीं। एक वक़्त गुज़र गया, 12 दफ़ा पाकिस्तान में मार्शल लॉ आया, कभी ज़िया-उल हक का दौर आ गया, कभी मुशर्रफ का दौर, और आजकल भी आप सबके इल्म में है कमर जावेद बाजवा का दौर था। अब हाफ़िज़ साहब का है। पाकिस्तान दिन ब दिन आप सबके इल्म में है कि बुरी तरह मुश्किल से चल रहा है। ऐसे ही चल रहा है कि या हमें सदका लेना पड़ता है, भीख मांगनी पड़ती है, कर्जे के लिए पता नहीं वो कैसे-कैसे नाक की लकीरें कहते हैं निकालो, वो निकालते। कभी हमारे फौजी सरबराह मांगने के लिए निकल जाते हैं, कभी हमारे वज़ीर-ए-आज़म मांगने के लिए निकल जाते हैं, और इतने बदनाम हो चुके हैं कि वैसे भी कोई चला जाए तो यही लगता कि ये मांगने आ गए, इनको और कोई काम। मुल्क हमारा आधा हमारे पास, आधा उधर चला गया, और जो जानी नुकसान हुआ, जो माली नुकसान हुआ, जो पाकिस्तान के हालात हुए, जो जंगी कैदी हुए, मगर वहीं के वहीं हम, और कोई अच्छी खबर पाकिस्तान की अवाम के लिए नहीं। फिर ये ख़तून बता रही हैं कि दूसरी दफ़ा मेरे वालिद साहब उस वक़्त मैंने देखा दुखी थे, रो रहे थे,
جب احمدیوں کو غیر مسلم قرار دیا گیا۔ یہ بھی ایک بڑا جو سوال ہے، بڑا اہم ہے۔ آج میں دیکھ رہا تھا کہ سوشل میڈیا پہ مجھے کسی نے شاید ویڈیو بھیجی بھی، لیکن میں نے خود بھی دیکھی کہ ایسے ایسے سوالات میڈیا اٹھاتی ہے کہ جناب اگر وکالت کسی بندے نے کرنی ہے تو وہ بھی حلفیہ بیان دے کہ وہ احمدی نہیں ہے۔ پرویز الہی نے پنجاب میں وہ نکاح فارم نکالا، اس پہ بھی یہ حلفیہ بیان، پاسپورٹ پہ بھی حلفیہ بیان، شناختی کارڈ پہ بھی۔ یہ سوال اتنے ہیں کہ میں خود کئی دفعہ حیران رہتا ہوں کہ ہمارے یہاں پہ صرف حلفیہ بیان ہی ہوتے ہیں اور کوئی کام نہیں ہو رہا وہاں پہ۔ دوسری دفعہ یہ جو عورت نے بات کی کہ میرے والد صاحب رو رہے تھے، ایک بہت بڑا اس دن بھی ظلم ہوا۔ پہلے ہمارا ملک جو تھا وہ ٹوٹ گیا، دوسری دفعہ قوم ٹوٹ گئی، ہم ایک قوم نہ بن سکے، اور ایسے قوانین پاکستان میں بنا دیے گئے جس سے آپ سب کے علم میں ہے کہ ایک ظلم کی نئی داستان شروع ہوئی۔ آپ اگر سوشل میڈیا پہ جا کے دیکھیں، مختلف لوگ جو تبصرہ کرتے ہیں، جو تھوڑا بہت سچ بولتے ہیں، حقائق کو سامنے لانے کی کوشش کرتے ہیں، وہ بتا رہے ہیں کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے پاکستان میں یہ بالکل ٹھیک نہیں۔ یعنی کہ احمدیوں کو کافر کہا گیا، دوسروں کو بھی کافر کہا جاتا ہے۔ اب یہ دوسروں کے لیے فارم وغیرہ نہیں نکلتے جس طرح احمدیوں کے لیے نکلتی ہے کہ فلاں حلفیہ بیان دے، فلاں حلفیہ بیان دے۔ پچھلے دنوں کچھ ویڈیوز چل رہی تھی سوشل میڈیا پہ، عید جو ابھی گزری ہے قربانی کی، وہاں پہ قربانی کرنے کے لیے بھی پابندی لگائی گئی اور لوگوں کو پکڑ کے لے گئے، کسی کے بکرے لے گئے۔ کوئی 3 بندے سوشل میڈیا پہ میں نے بھی دیکھے، ان کو بھی پوچھ رہے تھے جناب آپ کیا کر رہے تھے، ہم نے پکڑا، وہ بتا رہے تھے کہ ہم ایسے گائے وغیرہ ذبح کر رہے تھے۔ اب یہ چیزیں انڈیا میں بھی ہے، اگر آپ کہتے ہیں جی آپ کے جذبات مجروح ہوتے ہیں، تو یہاں پہ انڈین کہتے ہیں کہ ہمارے جذبات مجروح ہوتے ہیں جب آپ گائے ذبح کرتے ہیں۔ ایک سوال تو ہے نا، ویسے وہاں آپ ان کے جذبات کا خیال نہیں رکھتے، یہاں پھر آپ کو کوئی اور احمدی قربانی کرنے لگتا ہے، وہ بسم اللہ پڑھتا ہے، وہ کلمہ پڑھتا ہے، آپ کے جذبات مجروح ہو جاتے ہیں۔ کل میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا، ایک لڑکی ہے جرمن، وہ سائیکل پہ میرا 8-10 ماہ میں پاکستان پہنچی ہے۔ اس کو جب وہ جو انٹرویو لے رہے تھے صحافی، انہوں نے کہا السلام علیکم، تو اس نے کہا وعلیکم السلام، تو وہ بڑا خوش ہوا۔ ہوتا یہ ہے کہ یہاں پہ ہم یورپ میں رہتے ہیں، کوئی ہمارا کلمہ پڑھے یا ہم اسے السلام علیکم کہیں یا وہ ہمیں السلام علیکم کہے، ہم اس سے یہ نہیں پوچھتے تمہارا مذہب کیا ہے، ہم وعلیکم السلام کہہ دیتے اور ہم خوش ہوتے ہیں کہ یار دیکھیں یہ ایک احترام کر رہا ہمارے مذہب کا اور سیکھ رہا ہمارے مذہب کو۔ مگر پاکستان میں کیا ہے، بجائے خوش ہونے کے الٹے کیس بنا دیے جاتے ہیں۔ پھر ضیاء الحق نے، پہلے بھٹو صاحب نے جو کام کیے، پھر ضیاء الحق نے بھی ایک آرڈیننس جاری کر دی۔ آج ایک صاحب سوشل میڈیا پہ بتا رہے تھے کہ دوسرے درجہ تو دور کی بات ہے، 10واں درجہ بھی نہیں سمجھا جاتا، نہ کوئی ملازمت ملتی ہے احمدیوں کو پاکستان میں، نہ کوئی کاروبار کر سکتے ہیں کھل کے، اور بھی بے شمار مسائل ہیں۔ اب ایک طرف آپ دعوے کرتے ہیں کہ ہم اسلام کے ٹھیکیدار ہیں، دوسری طرف آپ ایسے قوانین پاکستان میں بنا دیتے ہیں۔ لیکن جب پاکستان بنا تھا تو قائد اعظم کو بھی پتا تھا کہ سر ظفر اللہ خان جو ہے وہ احمدی ہیں، انہوں نے تو کوئی قانون نہیں بنایا، یا انہوں نے تو اس وقت یہ نہیں بتایا، یا اس وقت جو مسلمان تھے جو پاکستان میں آئے انہوں نے تو کوئی مطالبہ نہیں کیا۔ سب اکٹھے مل کے رہتے تھے، ایک قوم تھے، ایک ہی قوم بن کر آگے بڑھ رہے تھے۔ اور پھر میں نے کئی دفعہ پروگراموں میں بتایا کہ 74 سے پہلے کے پاکستان کو اگر آپ دیکھ لیں، کوئی شرافت باقی تھی، کوئی لوگوں میں شرم تھی، کوئی حیا تھی، اور پاکستان
दूसरे ममालिक को कर्जा भी दे रहा था, 60-65 की बात है शायद। और आज पाकिस्तान को पूरी दुनिया कर्जा दे रही है, और हम मांग रहे हैं, कहीं देते हैं कहीं नहीं देते, कोई देता तो हम खुश हो जाते। अगर आप कहते हैं कि जनाब 74 के बाद, ये जब से बांग्लादेश अलहदा हुआ, जब से ये कवानीन अहमदियों के मुतल्लक बनाए गए, उसके बाद हम ठीक जा रहे, तो फिर हमारी ये हालत क्यों होती? एक बड़ा सादा सा सवाल है। हमारी जो हालत इस वक्त आप देखते कि लोगों को पता कि इनमें आपस में इत्तेफाक नहीं, आपस में फूट पड़ी हुई है, एक दूसरे को काफर के फतवे, जज्बात। अगर मजरू की बात करें, मैं 12 दफ़ा ये कह चुका हूँ, कल भी मैंने प्रोग्राम किया, छोटे छोटे बच्चे हैं, ये बेशुमार सोशल मीडिया पे वीडियो आपको नज़र आती है। कभी कोई मौलवी पकड़ा जाता है, कभी कोई कारी पकड़ा जाता है बच्चों के साथ गलत काम करता हो। सब लोग ये कॉमर्स में लिख भी रहे हैं कि मदरसों में ये सब कुछ हो रहा है, आपके बच्चों के साथ ये जुल्म हो रहा है। वहाँ पे आपके जज्बात मजरू नहीं होते, वहाँ पे तो आपके कवानीन बेबस है, किसी को सजा नहीं दे सकते आप। आज मैंने एक प्रोग्राम सुबह किया, एक बच्ची है, वो मुलाजमा थी किसी के घर में बेचारी, वो साहब ने उसको अपना बच्चा यानी कि हमला कर दिया और खुद दुबई भाग गया। बेशुमार घरों की दास्तानें हैं, ये आपको मिलेंगी यहाँ। कवानीन हमारे पास नहीं, सारा दिन आपके लोग आके यहाँ पे कहते हैं, मैं भी यही रोजाना प्रोग्राम करता हूँ कि ना कोई हमारे पास कवानीन है, ना आइन है, ना कोई इंसानियत है, ना अखलाकियात है। कुत्ते का गोश्त वहाँ बिक जाता है, डड्डू बेच आते हैं, कोई पता नहीं क्या क्या बेच रही है, मिलावट है, घरों में फैक्ट्रियां लगी हुई हैं, कोई चार बना रहा है, वो गंदा खिला रहा है, कोई पानी या 2 नंबर पैक कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है। 1 नंबर का तसव्वुर ही नहीं। पायलट हमारे जाली, अंदाजा लगाएं, डॉक्टर हमारे जाली, वकील हमारे जाली, जज हमारे जाली, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ पेंशन में जा रहा था, उसको 3 साल के लिए बैठा दिया। पूरी फौज में 7 लाख में बंदा ही नहीं जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बन सके। अंदाजा लगाएं आप, ये क्यों ऐसे हो रहा है? क्योंकि हमने ये सीखा ही नहीं, गलत और ठीक क्या है। हमने ज्यादा मजहब के पीछे पड़ के लोगों को मार दो, लूट लो, ये कर दो, इससे हम जन्नत में जाएंगे। जो मौलवी है वो आपको मशवरे दे रहे हैं, वो यही मौलवी आपके बच्चों के साथ ज्यादती कर रहे हैं। जब ये सवाल हम करते हैं तो वहां पे आपके जज्बात जो है खामोश हो जाते। रोजाना अगर मेरे प्रोग्राम देखें, लोग देखते हैं, वो कहते हैं यार बहुत आप सच्चे प्रोग्राम करते, एहतियात किया करिए, लोग बड़े जालिम हैं। डराते भी हैं, कई नसीहत भी करते हैं, कोई समझाते भी हैं। मकसद ये जो मैं बात आपको बताना चाहता हूँ वो ये है कि अरसा दराज से हम लोग यूरोप में रह रहे हैं, कभी हमें किसी ने नहीं पूछा कि आपका मजहब क्या है। ये आस पास लोग रहते हैं, कभी उन्होंने भी नहीं पूछा। और यहाँ पे जो हमारे पास यूरोपियन पासपोर्ट है, उसमें कोई ऐसा खाना भी नहीं जहाँ पे लिखा हो कि आप फलां मज़हब से तल्लुक़ रखते हैं, आप फलां मज़हब से तल्लुक़ रखते। वो बस जर्मन है, इंग्लैंड का है, ब्रिटिश है, जो भी मुल्क है यूरोप के, उसकी नेशनलिटी लिखी हुई है। वहाँ पे ये लिखा होता है कि पैदाइश पाकिस्तान की है। ये लोग जो है ये कहते हैं जी अपने मज़हब के मुताबिक आप ज़िंदगी गुजारें, कोई भी मज़हब का है, अहले सुन्नत है, ईसाई है, किसी भी मज़हब से तल्लुक़ रखता है, हिंदू है, सिख है। यहाँ पे इंग्लैंड में आप निकल जाएं, दफ्तरों में काम करते हैं, कौंसल में चले जाएं, वहाँ पे काम करते हैं, किसी भी जगह पे आप वज़ीर आज़म देख लें, ये अपने इंग्लैंड के देख लें, आयरलैंड के देख लें, कोई उनमें ये चीज़ नहीं है कि आपका मज़हब क्या है, या अगर आप वज़ीर आज़म बन जाएंगे तो कौम के जज्बात मजरू हो जाएंगे। किसी को कोई दिलचस्पी नहीं। मैं 12 दफ़ा कहता हूँ कि हमारे मुल्क में इस्लाम के जो मानने वाले हैं हम वहाँ पे, वो सारे चाहते हैं कि हम इन ईसाई ममालिक में आ जाए। ये अगर आप सोचें कि जो हमारे काम है वो ऐसे खतरनाक है कि हम अपने मुल्क में नहीं रहना पसंद करते।
یہاں پولیس والا آپ سے بات کرے گا آرام سے تہمت سے، وہاں پاکستان میں پولیس والا پہلے 4 گالیاں نکالے گا، پھر آپ کو 2 4 لگا کے پھر بات چیت ہو، رشوت ہے عام ہے۔ ایک جو مسلمان ملک ہے وہاں کے لوگ ہجرت کر کے یورپ، امریکہ، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ آنا چاہتے ہیں۔ یہ اگر تو آپ نے وہ ملک بڑا اچھا بنایا، مذہبی نفرت بھی پھیلائی، پھر نہ آپ خود مذہب کے مطابق چل سکے، نہ ایک قوم بن سکے، پھر آپ دوسرے ممالک میں کیوں آنا چاہتے ہیں؟ ایک سادہ سا سوال ہے۔ آپ تو کہتے ہیں کہ ہم نے پاکستان کے لیے بڑی محنت کی۔ آج ہی ایک صاحب بتا رہے تھے، میرے پاس ویڈیو موجود ہے، کہ ختم نبوت کا نام لے کے یہ خوب پیسہ بناتے ہیں، گاڑیاں رکھی ہوئی ہیں، تجارت چل رہی ہے۔ قوم جو ہے وہ جاہل ہے، ان کو پتہ نہیں ہے کسی چیز کا، نہ انہوں نے کبھی کتاب پڑھی، نہ کبھی کھول کے دیکھی، نہ کبھی انہوں نے قرآن کو سمجھنے کی کوشش کی۔ وہ سب کوئی مولویوں پہ ڈالا ہوا ہے، تو مولوی جواب دیں گے ہمارا، کوئی بھی سوال ہوگا، جیسے مرنے کے بعد بھی مولویوں نے جواب دینا ہے ان کا۔ قوم کو تو اتنا گمراہ کر دیا کہ انہوں نے تو ریسرچ کی ہی نہیں، اور پھر احمدیوں کے اوپر پابندی وہاں لگا دی گئی کہ یہ اپنے متعلق بھی نہیں بتا سکتے۔ اب عمران خان پہ پابندی لگا دی گئی۔ میں ایک سوال کرتا ہوں، پی ٹی آئی کا جھنڈا نہیں اٹھا سکتے، یہ پولیس والے پکڑ کے تار لیتے۔ یہ سمجھتے پابندیاں لگانے سے شاید یہ مسائل جو ہیں وہ حل ہو جاتے ہیں۔ یہ مسائل حل نہیں ہوتے، میں آپ کو بتاؤں۔ مجھے کئی ممالک میں جانے کا موقع ملتا ہے، میں دیکھتا ہوں ہر طرف جہاں بھی جاتا ہوں، یہاں پہ سب لوگ اکٹھے رہ رہے ہیں، کسی کو کوئی تکلیف نہیں ایک دوسرے سے، ہر ایک دوسرے کی عزت کر رہا ہے، اکٹھے بیٹھتے، اکٹھے کھاتے پیتے، کاروبار ہے، کہیں بھی آپ یورپ میں چلے جائیں۔ کچھ چند ایک ہے جو یہاں بھی شرارت کرتے، جنہیں یہاں آ کے بھی کوئی سمجھ نہیں آئی، مگر یہ قوانین کے مطابق چلتے ہیں۔ کسی کی جرت نہیں ہے کہ آپ کے لیے یہاں پہ کوئی بورڈ ڈالے، جس طرح پاکستان میں لگا دیتے ہیں کہ یہاں جناب احمدیوں کا داخلہ ممنوع ہے، فلاں کا، جس طرح آج کل ایک اور مذاق بنا تھا پٹواریوں کا داخلہ ممنوع ہے۔ اس طرح کے بورڈ شورڈ نہیں یہاں پہ لگتے، اور یہ لوگ اپنے کام سے کام رکھتے ہیں۔ ہم اپنا کام بھی نہیں کرتے، اپنے مذہب کے مطابق بھی نہیں چلتے، دوسرے کے مذہب کی ہمیں فکر ہے۔ اپنی زندگی جہنم بنی ہو، دوسرے کی فکر ہے کہ یہ کیا کر رہا ہے۔ اپنے کارنامے ہمارے ایسے کہ میں ہمیشہ کہتا ہوں 2 نمبر زندگی ہے، سب کے سامنے ہمارے کون سے کام وہاں اسلامی ہوتے ہیں؟ آپ کے لوگ ہی آگے کہتے ہیں ویڈیو آڈیو بناتے ہیں ننگی عورتوں کی، گندے کام کر کے پھر بلیک میل کرتے ہیں۔ کوئی کام بتائیے تو صحیح نا کہ یہ ہو رہا ہے۔ اسلام کو چھوڑے، انسانیت کے مطابق بتا دیں۔ کافی لمبا ہو گیا پروگرام، میں نے اس لیے آج آپ کو کہا کہ جب تک پاکستان میں جتنے پاکستانی ہیں ان کے حقوق برابر نہیں ہوں گے، یہ بند کرنا چاہیے تماشا۔ جو وکلاء اس طرح کے قوانین پاس کر رہے ہیں، جو اس طرح کے کام کر رہے ہیں، ان کی عزت دیکھ لے کیا ہے، انہی میں سے جج بنتے ہیں، ان پر اعتبار نہیں کرتے۔ بھٹو کی قومی اسمبلی کا کھاتا کھول لے، وہ بھی زانی شرابی۔ آج تک آپ اپنی قومی اسمبلی میں چلے جائیں، زانی شرابی، یا سے لے کے آج تک جرنیلوں پہ یہی ہے کہ یہ جناب زانی شرابی، ان کے پاس دولت کہاں سے آئی، کسی سے پوچھ نہیں سکتے آپ۔ سوال اتنے ہیں کہ جواب کسی کے پاس آپ کا نہیں ہوگا، بس جب یہ لکھنا شروع کر دیں گے کہ جناب آپ یہ سچ بول رہے ہیں، کیوں بول رہے ہیں۔ میرا سچ اتنا انہیں چبھے گا کہ وہ پھر جھوٹ بولیں گے، گالیاں دیں گے، یہ کام شروع ہو جائے گا۔ یہ ٹک ٹاک پہ چلے جائیں، اخلاقی حالت یہ ہے کہ ایک دوسرے کو گالیاں دے، خواتین بھی شامل ہیں، مرد بھی شامل ہیں۔ کون سی تعلیم ہم نے حاصل کی، کون سی اخلاقیات حاصل کی؟ میں یہ سوال کرتا ہوں آپ سے۔ پاکستان میں اب ایک اور سوال ہے جی، پاکستان کلمے کے نام پر حاصل کیا، وہاں یہ بھی ہمارے پاس اطلاع ہے کہ احمدیوں کی مساجد سے کلمہ مٹا دیا جاتا ہے۔ اب وہی کلمہ آپ کہتے ہیں کہ اسی کے نام پہ پاکستان حاصل کیا، یہاں پہ کوئی گورا کلمہ پڑھے، ہمیں خوشی ہوگی کہ یہ ہمارا کلمہ پڑھ رہا ہے، اور وہاں پہ آپ کلمہ ہے وہ میں دیکھی کچھ ویڈیوز سوشل میڈیا پہ، وہ توڑ رہے ہیں پولیس والے، وہ چھانی تھوڑا پکڑا ہوا ہے۔ پھر وہاں پہ آپ چاہتے ہیں کہ دودھ اور شہد کی نہریں بھی بہیں۔
कैसे हो सकता है ये? अल्लाह ताला भी तो देख रहा है ना। आप यहाँ पे किसी बंदे के साथ ज्यादती करें और फिर वो आपके साथ ज़ाहिर है ताकतवर हो तो जो सलूक करें, सब देखते हैं कि ये बाज़ार में मारना शुरू कर देते हैं। तो अल्लाह ताला के पास तो बहुत ज़्यादा ताकत है। जब आप उसके कलमे की बेहुरमती करते हैं तो फिर खुद जवाब ढूँढने के खुदा ताला क्या कर सकता है? क्या वजह कि आज भी पाकिस्तान में सुकून नहीं? क्या वजह पाकिस्तानी होने के बावजूद हम पाकिस्तान में नहीं रहना चाहते? एक सादा सा सवाल। तो जनाब, एक कौम बनिए, एक पाकिस्तानी बनिए और एक दूसरे का एहतराम कीजिए, एक दूसरे की इज्जत कीजिए, उसी में बरकत है। हर बंदे ने मरने के बाद अपना साथ देना है। आप अपने की फिक्र करें, दूसरे की फिक्र छोड़ दें, दूसरे के मज़हब में टांग अड़ानी छोड़ दें, तो मेरा ख्याल है कि काफ़ी बेहतर हालात हो सकते हैं। तमाम ऐसे कवानीन जो बाद में बनाए गए हैं, उन्हें ख़त्म करना चाहिए। ना आज उस कवानीन की, आपको पाकिस्तान के कवानीन की समझ नहीं आती, आपको पाकिस्तान की आइन की समझ नहीं आती। कौन सा आइन, कौन सा कानून? खुद ही आप कहते हैं अदालतें बेबस हैं, कोई काम नहीं कर पा रहे। इसमें मैं सारा दिन लगा रहा हूँ तो प्रोग्राम करता रहूँ, मगर मैंने ये बताया कि जो दर्द रखने वाले लोग थे, अब ये खतून जो बता रही थी, इसके मालिद मेरा नहीं ख्याल कि वो अहमदी होंगे, मगर वो रोए कि कौम को तोड़ दिया गया, मुल्क को तोड़ दिया गया। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहे हमारे साथ।